आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर ही रिएक्शन है। हमारे चैनल पे नहीं है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें। बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून और इज़्ज़त और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह, जिन्होंने दुआएं दी हैं, जो हमें देख रहे हैं, चलें किसी भी चैनल पे इधर या फैमिली व्लॉगिंग पे, बहुत शुक्रिया। और किसी ने कहा हुआ था कि आप भी इनके क्लिप लगाएं जिस तरह डेली रिएक्शन वाले लगाती है। उस बेचारी के चैनल का बेड़ा कैसे गर्क किया और हमारे चैनल का किस तरह बेड़ा गर्क किया। अल्लाह ताला उस पर भी आसानियों के दर दरवाजे खोले। उसने भी डिसहार्ट होके कहा, किसी ने कहा आप दूसरा चैनल, तो उसने कहा मैं इस झंझट में नहीं पड़ सकती। बिल्कुल, बंदा दूसरा चैनल बना लेता, ना बंदा इधर का रहता ना उधर का रहता, एक ही चैनल हो, उस पर बंदा अपना फोकस रखे और काम करे। तो देखिए ये लोग अपने काम नहीं दुरुस्त करते इनके। मैं वैसे भी तो ये लोग भी तो खुद से इनको आप देख रहे होते हैं ना, तो फिर ये रिएक्शन वालों के पीछे इसलिए पड़ते हैं कि फिर ये हमें दिखाते हैं। तो इस वजह से उसने भी नहीं बनाया, तो इसलिए हम लोग इनका कोई ना दिखाते नहीं है। इधर जब हम बात करते हैं तो आप लोग जाके देख लेते हैं। थैंक यू सो मच जिन्होंने कहा कि हमने वीडियो जाके देखी। और जो सुमेरा की बात की कि जब इनकी अम्मी गई है तो उसने बड़ा खुला के बात की और उसने कहा कि जी जो किसी का हक खाते हैं तो जी कौन खा सकता है, आपस में ही कोई खाता खिलाता है, दूसरों ने क्या खाने होते हैं। तो बाकी वीडियो लंबी होगी तो इंशाल्लाह ताला दूसरी वीडियो बनाएंगे। तो क्योंकि ये मुझे किसी ने कहा था जी आप उनमें लड़ाइयाँ हमने क्यों लड़ाइयाँ डलवानी, अल्लाह ताला माफ़ करे। वो जो दिखा रहे हैं उस पर हम बात कर देते हैं। तो पहले भी जब अब्बास की शादी हुई थी ना, जब भी यही कुछ हुआ था और आसिया नाराज़ होकर चली गई थी, तो अब भी ये मसले मसाइल बने हैं कि वो बाकी आपने भी कमेंट किया है कि ये बहनों के मामले नहीं है। बहनों के होते तो सास दो मतलब के बातें उसको सुनाती और दो बातें उसको सुनाती और कहती कि चलो इकट्ठी हो दो बहनें, तुम कौन होती हो कि इस तरह करने वाली, तुझे नहीं पता कि तुम आपस में लड़ो झगड़ोगी तो मेरे बेटों की आपस में खराबियां पैदा होंगी। तो ये खराबियां इन लोगों की आपस में हैं। जिस तरह अब्बास है, वो जो है जावेद है, और साथ में फ़ियाज़ और उनके माँ बाप की हैं, जिस वजह से उन्होंने बिल्कुल हुक्का पानी बंद कर दिया हुआ है। और वो जो है उन्हें भी पता चल गया हुआ है, आसिया के वालिदैन को भी कहीं ना कहीं आसिया और जावेद के साथ कुछ नाइंसाफ़ी हो रही है। इस वजह से वो भाई आए भी हैं, तो वो अपनी बड़ी बहन के साथ अटैच रहे हैं और बड़ी बहन के साथ ही उन्होंने अभी खाना पीना, जहाँ हमने देखा वो होता है हमज़ा है, वो भी अपनी बहन के ही घर का काम शाम करवा रहा है। अगर वो तो चाहता ना, अगर वो सारी बात होती चैनल चलाने की, तो वो तो फ़ियाज़ के साथ भी उसका चैनल चल जाना था, समाविया के साथ भी चल जाना था, लेकिन नहीं, वो जावेद और आसिया के साथ ही है। तो फिर कहीं ना कहीं तो नज़र आ रहा होता है ना, अब इनके बहनों के साथ ही कोई मामला बिगड़े हैं। और वो जो और मुझे कमेंट आया हुआ था जब ये उधर सुमेरा की तरफ गए ना, तो जब सुमेरा कहती किसी का हक खाना एडा चंगा नहीं होंदा हैगा। तो जो वो समाविया मतलब ये अब कहते ना इन्हों दे विचों उबर के बाहर आ रहा प्रेगनेंसी, वो भी इंशाल्लाह ताला करेंगे बात। तो उधर हमने देखा ना, जो हुमैरा है वो भी किस तरह मतलब कि जफ्फे डाल डाल के सारा कुछ कर आ रही थी। तो ये बहनें और फ़ियाज़ एक हो चुके हुए हैं, और अब्बास और जो बल्कि जावेद बेचारा अकेला ही, अब्बास तो उधर भी है इधर भी है, वो तो थाली का बैंगन पड़ा कभी उधर कभी। तो अच्छी बात है ना, देखिए उसको कोई ज़रूरत नहीं है, वो उसकी कोशिश होनी चाहिए इनमें आपस में सुलह करवाए। तो और मामा जो महविश है ना वो गैरों की है, हाँ, तो उसको फिर भी हाँ जी वो ना उसको चलना पड़ता है। हाँ जी। तो दूसरी बात जी, किसी ने कमेंट किया हुआ था कि अलीवीर के भाइयों में लड़ाई, उनकी कोई लड़ाई शड़ाई नहीं चल रही। आपने देखा कि वो जो है क्या उसका नाम है, इनके भाई मुनव्वर वीर, वो उस दिन बाकायदा से आम लेके आए हैं, फिर खजूरें लेके आए हैं, जो खजूरें इन लोगों ने खाई भी है, फिर साथ इनको दी है जो डिब्बे में हुमैरा लेके आए। भी हुमैरा की मर्जी है, दिल करे तो वो डिब्बों में डाल के वो फ्रिजों में रखे, और दिल करे तो ये इधर वाली फैमिली धुले बगैर जो फ्रूट्स खाती है, उसका अगर देखा जाए ना तो अलीवीर ने उसको बहुत सफाई सुथराई सिखाई हुई है। जब वो आती है ना, कोई भी फ्रूट्स सब्जियां आलू जो भी वो लेके आती है ना, वो सबसे पहले रखती है बेसन में, उनको वॉश करके अच्छी तरह, तो फिर वो रखती है, जो असल में एक तरीका है। तो ज़रूरी नहीं अगर आपने उसमें फ्रिज में धो के रख लिया तो बाद में भी कुछ लोग धो के, कहते हैं सफाई निस्फ ईमान है। अगर हम साफ़ सुथरा काम करेंगे ना तो वो हमारे काम आएगा। अगर हम थोड़ा सा, वो कहते हैं ना पंजाबी में आलकस करना,
تو وہ اس میں وہیں سے نکالا اور وہیں کھانا شروع کر دیا. تو میرے خیال میں یہ آپ کی صحت ہی خراب ہوتی, کسی کا کچھ نہیں لاتا. اور کسی نے کہا ہوا تھا جی کہ یہ مہوش کو نہیں رہنے دیتے. بات وہی آ جاتی ہے نا کہ مہوش ان کی باتوں میں آ جاتی ہے اور آتی ہے. اگر وہ نہ آنا چاہے تو دیکھ لینا, جب یہ گئی ہے آسیہ کتنا لوگ بولے تھے, کتنا برا بھلا کہا تھا کہ وہ پریگننٹ ہے, اس کو چھوڑ کے آ گئی ہو, بچے اس کے ساتھ یہ وہ. تو وہ آئے دن آ جاتی تھی جواب دینے کے لیے, لیکن وہ آئی نہیں تھی. وہ پورا کام کر کے سارا کچھ کر کے وہ وہاں سے آئی تھی, اور باقاعدہ ان کی ویڈیوز اپنی ویڈیوز بنا کے چینل کو صحیح طریقے سے اپنے بھائی کا بھی چلا کے آئی تھی اور اپنا بھی چلا کے آئی تھی. بات وہی آ جاتی ہے نا, وہ بھائی کی بیٹی تھی اور ان کی امی نے بھی کہا ہوا تھا کہ کوئی بات نہیں ہے, چلو وہ رہ کے آ جائے تو خیر ہے. تو ادھر ابھی بھی بھائی کی بیٹی ہے میرے خیال میں, ابھی اگر دیکھا جائے تو بھائی ہے ادھر نا, لیکن اس بار ان کا کوئی پھڈا پڑا ہے جوید سے. نہیں تو جوید جس طرح کا بندہ ہے نا, وہ مطلب کہ اگنور کرتا ہے ہر چیز کو نا, کبھی ماں کے گھر جا, کبھی ادھر کبھی ادھر. اور وہ باتیں انہوں نے صاف بتائی ہیں کہ جس کا ہوتا ہے نا خرچہ وہ اسی کے چینل پہ لگتی. ویڈیو ہم نے دیکھا کہ جہاں آسیہ نے وہ چکن فرائی کیا, اور دیکھیں نا صاف صاف تو یہ دکھا رہے ہیں سارا کچھ. نہیں تو ان کے یہ ہوتا تھا باقاعدہ, چاہے تھوڑی چیز, چاہے ایک پیس ان کے آ جائے کریں بات, تو یہ پورا خاندان اکٹھا ہوتا تھا. بالکل ایسی بات ہے. تو اب ان کا معاملات جب خراب ہیں تو کیسے خاندان اکٹھا ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. تو وہ باقاعدہ دکھایا جاتا ہے نا کہ اب اس نے اپنے بھائیوں کو بلایا, ادھر سے کام کروائی, وہ فرش دھو رہے ہوتے ہیں تو مہوش ادھر ہوتی ہے یا مہوش ادھر. ظاہر ہے مہوش تو پھر جس بندے کی دونوں سے کے ساتھ بن رہی ہے تو اگلوں نے تو پھر جانا ہی جانا, ادھر بھی جانا ادھر بھی جانا. اس کو یہ ہوتا ہے اگر میں ادھر نہ گئی تو وہ والے سمجھیں گے کہ ادھر مل کے بیٹھ گئی, اگر میں ادھر نہ جاؤں گی تو وہ کہیں گے کہ ادھر جا کے. تو جی اگلی ویڈیو پہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بتائیں گے. مہوش کو تو بہت زیادہ اچھی بننا پڑے گا نا. ظاہر ہے وہ غیر ہے, نہیں اچھی بنی. وہ ایک بار مائکے والوں کے ساتھ اچھی نہیں بنتی, ادھر سے وہ باتیں سن لیتی. ماں بیچاری نے کیا باتیں کرنی ہے, آڈینس سے دیکھ کے بات کرتی ہے نا. آڈینس جو ہے پھر اس کو ٹرول کرتی ہے کہ تم ادھر اچھی بن کے بیٹھتی ہو, دکھاتی. پتہ کیا بات یہ ہے کہ جو ماں ہوتی ہے نا وہ درگزر کرتی ہے, جو باپ ہوتا ہے وہ بھی درگزر کرتا ہے, بھائی بھی کہیں نہ کہیں کر لیتا ہے جب تک کمارا ہوتا ہے. تو انہیں تو پتہ ہے ہماری بیٹی ہے, ہمارے سے تو کہتے ہیں نا وہ ناخنوں سے گوشت کبھی جدا نہیں ہوتا. وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ اگر وہ ادھر نہیں نہ آئے گی تو خیر ہے. جس طرح مطلب وہ جاتی ہے تو پیچھے سے کچھ نہ کچھ ایسا کریٹ ہوتا ہے کہ اس کو واپس بھاگنا پڑتا ہے, یا میاں بلا لیتا ہے, یا وہ اپنے بچوں کا جو بتاتی ہے میرے بچے یہ وہ, تو پھر اس کو آنا پڑتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں. اگر وہ بھی ہٹ درمی, جب عنایہ فاطمہ کی بار وہ بیٹھ گئی تھی نا ادھر جا کے چھلے کر کے آئی تھی نا, تو اس وقت تو کسی نے اس کو مجبور کیا تھا. ہاں جی, اور تب بھی ان کا تھوڑا بہت ہوا تھا, یاد ہے نا آپ کو, ان کی جب ہوئی تھی جب ایسے باتیں کرتے تھے لڑائی جھگڑے کی. ہاں نہیں جانے دیا گیا تھا نا ان کے. کافی زیادہ لوگ تو کہہ رہے ہیں ان کا سارا ویوز کا چکر ہے, کوئی لڑائی جھگڑا نہیں. اور صحیح بات ہے, جو کریٹ کرتے ہیں نا ویڈیوز ان کی چلتی ہیں, جو سیدھے سادے لوگ یا ویڈیوز ڈالتے ہیں نا ان کی ویڈیو بھی نہیں چلتی, کیونکہ آڈینس بھی کچھ نہ کچھ ایسا دیکھنا چاہتی ہے. آج کل کے دور میں نا ریاکشن بھی ان کا چل رہا ہے, جو ڈنڈے سوٹے لے کے کھڑے ہوئے اور کہتے ہیں نا ہر چیز کو دیکھنا, اور کہتے ہیں دیکھنے والے کی آمد کی نگاہ رکھتے ہیں. اور یہ ولاگنگ چینل بھی انہی کے چلتے ہیں, کہتے ہیں جی تسی ایتھے باندر والا ڈگڈگی والا تو سارا تماشا کرو تے اسی تانوں روکنے اور تانوں دیکھاں گے بھی تے روکاں گے بھی. نہیں تو اگر ایسی بات ہونا تو جن کی سیدھی سادھی ویڈیو ان کو بھی جا کے دیکھے, لیکن نہیں, ہر بندہ اپنی مرضی کا مالک, نہ کوئی شاؤٹ آؤٹ ہے نہ کوئی کچھ. ایسے ہم لوگ کہہ دیتے ہیں اس نے دیکھا نہیں, اس نے شاؤٹ آؤٹ نہیں دیا, تو شاؤٹ آؤٹ بھی تقریباً لے کے احسان کے بندہ نیچے آتا ہے جی. جو تو اپنی مرضی سے دیتے ہیں نا ان کی تو بڑی مہربانی ہوتی ہے, جزاک اللہ. ہماری عزیز مدر ہیں وہ کافی اچھے, انہوں نے 2-3 دن ہمیں تو سب نے اپنی مرضی سے دیا نا. تو اگر وہ دوبارہ میرا یہی والا جس میں میرے جو چینل پہ میں ویڈیو لگاتی ہوں نا وہ والا لگا لیں گے نا تو ان کے تو ہم شکر گزار ہیں نا, جو ولاگنگ والے لوگ بھی آئے ہیں یا جو ہے ریاکشن والے بھی آئے ہیں, یا کسی نے بھی آ کے اپنی مرضی سے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے دیکھا یا کیا. لیکن کچھ لوگ جس طرح پیسے دے کے شاؤٹ آؤٹ لیتے ہیں, گفٹ دینا, مجبور کرنا, تو لیکن وہ ہے کہ دیکھتے لوگ اپنی مرضی سے ہی ہیں, ایسی بات ہے نا. تو بات ساری ہوتی ہے. پہلی بات اپنا مقدر ہے, کہتے ہیں مقدر سے زیادہ اور وقت سے پہلے نہ کبھی ملا اور نہ کبھی ملا.
اللہ ताला सबसे पहले हमारे जो कमाने वाले उनकी कमाइयों में, उनकी जवानियों में रहमतें बरकते ढेरों ढेर डाले। फिर जो औरतें काम करती है ना, हमें शर्म हया में रह के काम करने की तौफीक दे। ऐसी बात है। तो देखिए जी, सारा कुछ क्रिएट किया जा रहा है और दिखाया जा रहा है, तो फिर वीडियोस भी बन रही हैं और कमेंट भी आ रहे हैं, लेकिन चैनल वावा चल गए हैं। तो इंशाल्लाह ताला आपको प्रेगनेंसी वाली भी बात बताएंगे, किस तरह प्रेगनेंसी को अनाउंस करते हैं लोग। तो अल्लाह ताला जी ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे हर बंदे को, और 2 से 4 और 2 से 3, 3 से 4, 5 हों। अल्लाह ताला बरकते ढेरों ढेर डाले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेरों ढेर याद रखेगा, दुआ में रखेगा याद। अल्लाह हाफिज़।